والسماء ذات البروج. कैप्रिकॉन यानी कि बुर्ज जद्दी के जो लोग हैं, ठीक हो गया जी। और जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम इंग्लिश में जे जग वाला, जी गर्ल वाला, जी ज़ीब्रे वाले से अगर आपके नाम शुरू होते हैं, आप इस सितारे से अपने लिए बिल्कुल गाइडलाइन ले सकते हैं, अपने लिए मदद बिल्कुल ले सकते हैं। और डेट्स नोट कर लीजिए कैप्रिकॉनियंस, 4 अगस्त से हम शुरू करेंगे और हम इसे ख़त्म करेंगे 13 अगस्त, 13 अगस्त पे एंड करेंगे। अच्छा जी, शुरू करते हैं सफ़र को। 4 और 5 अगस्त, ये अल्लाह का शुक्र है कि पैसे आ जाएंगे, क्योंकि 23 जुलाई से फाइनेंशियल हाउस ज़रा एक्टिव हुआ है, जो आपको फाइनेंशियली ज़रा पावर दे रहा है। तो ये आपके लिए ऑलरेडी काम कर रहा है, ऑलरेडी आपके लिए जो है वो यहाँ पे चीज़ों को आसान बनाने की कोशिश कर रहा है। तो अल्लाह पाक आपके लिए इसमें आसानियाँ करें, क्योंकि 4 अगस्त जो है पैसे की आसानी हमें नज़र आती है। देन 6 अगस्त से लेके 13 अगस्त तक भी कैप्रिकॉनियंस आप अभी सेफ़ जोन में हैं। हमारे कैप्रिकॉनियन स्टूडेंट्स के लिए सितारा इस वक्त सेफ़ चल रहा है। हमारे वो कैप्रिकॉनियन जो इंटरनेशनल ट्रैवल करना चाहते हैं, उनके लिए सितारा सेफ़ चल रहा है। ये वाला हफ्ता बिज़नेस मैटर्स के लिए भी आपको जो है वो जो भी करियर के जो मैटर्स हैं उसमें भी आपको सपोर्ट कर रहा है। किसी दोस्त की मदद चाहिए, उसमें भी आपको सपोर्ट कर रहा है। तो 13 अगस्त तक अपने जो भी काम करियर से रिलेटेड, पेपर वर्क कहीं अगर इन्वॉल्व है उससे रिलेटेड, या हमारे जो कैप्रिकॉनियन स्टूडेंट्स हैं उनसे रिलेटेड कोई भी काम अगर आप करना चाहते हैं, तो मैं यकीन से कह सकती हूँ कि सितारे की मदद मेरे कैप्रिकॉनियंस को मिलेगी इस हफ्ते में। अल्लाह आपके लिए बहुत आसानियाँ फरमाए। लेकिन ससुराली रिश्तेदारियाँ हों, जो है इस वक्त ज़रा मोहतात होना है आपने। आपके सगे बहन भाई यानी जो आपके ब्लड रिलेशंस हैं, पेरेंट्स हैं, जो है ख़ानदानी ताल्लुकात हैं, वहाँ पे ज़रा कैप्रिकॉनियन स्ट्रैटेजी के साथ चलना पड़ेगा, वरना कुछ इस तरह के ब्रेकअप्स हो सकते हैं जो बाद में हील करना डिफ़िकल्ट हो जाएं। तो वहाँ पे जो है आपको ज़रा समझदारी से चलना पड़ेगा। देन वो कैप्रिकॉनियन जो कहीं डोमेस्टिक हिजरत करना चाहते हैं या अपनी को मनपसंद पोस्टिंग लेना चाहते हैं, अगर इस वक्त आपकी नहीं सुनी जा रही है तो ये समझ लीजिए ज़मीनी इदारे कसूरवार नहीं है, आसमानी सितारे गोहेड नहीं दे रहे हैं। तो भी आपने इस चीज़ का गम बिल्कुल भी नहीं करना। सबसे अच्छी जो मेरे कैप्रिकॉनियंस को ब्लेसिंग मिलेगी, एक तो उनके हेल्थ एरिया में, लेकिन ये याद रखिएगा वज़न बहुत तेज़ी से पुट ऑन कर सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते वज़न पुट ऑन करना, तो फिर आपको मोहतात जो है वहाँ पे चलना पड़ेगा, ताकि जब आप मोहतात होगे तो आप बड़ी अच्छी सेहत अपनी बना लोगे। और जो खुदा न खास्ता बीमार हैं उनको भी रब ताला स्पीडी रिकवरी अल्लाह के हुक्म से मिलेगी। और जॉब के मामलात हस्ब मंशा हस्ब तवक्को हो सकते हैं, नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, एक जो एग्जिस्टिंग करियर है उसके अंदर आपकी प्रमोशन हो सकती है, अपने को वर्कर्स का ताउन मिल सकता है, बॉसेस का जो है शफ़क़त भरा हाथ आपके ऊपर आ सकता है। तो शुक्र है कि जॉब एरिया में इस वक्त आप सबसे ज़्यादा सिक्योर हो गए हैं, और हेल्थ एरिया में अल्लाह के हुक्म से अल्लाह इसी तरह आपके लिए ब्लेसिंग्स रखें। इस हफ्ते बाकी जो हमने आपसे पूरा डिस्कस किया, अल्लाह का शुक्र है कि सिवाय 4 और 5 अगस्त को, लेकिन क्योंकि पैसे खर्चने के लिए होंगे तो मुझे उसमें आपके लिए कोई इतनी परेशानी की वो नहीं है बात, लेकिन फिर भी क्योंकि मोहतात करना मेरा फ़र्ज़ है, तो वहाँ पे आपको मैं सेव करने के लिए कह सकती हूँ कि आपने अपना बहुत ध्यान रखिएगा। अब हम चलते हैं अगला सितारा कैप्रिकॉर्न की तरफ। हमारे जो कैप्रिकॉर्न दोस्त हैं उनके लिए ऐसे लगता है कि जैसे इस हफ्ते में आपकी जिंदगी में रियल गोल्स आते हैं, रियल लोग आते हैं, रियल चीजें आपकी जिंदगी में होती हैं, ऐसी चीजें जिनके बारे में आपने सोचा था
مطلب بندہ بعض چیزوں کے بارے میں خواب میں سوچتا ہے نا کہ اگر ایسے ہو جائے، یہ مل جائے، یہ ایسی کچھ چیزیں وہ آپ کی زندگی میں ہوتی دکھائی دیتی ہیں. آپ کو اس ہفتے آپ بہت زیادہ بزی دکھائی دیتے ہیں. اٹس اے بزی ویک فار یو. بزی ہفتہ شروع ہونے سے یہ ہفتہ پورا آپ کے لیے بزی ہفتہ دکھائی دیتا ہے. اس کے بعد آپ کو اپنے جسے کہتے ہیں نا زبان اور بیان، قول و فعل میں تضاد پر فوکس کرنا ہے. ہو سکتا ہے آپ کہیں کچھ اور آپ کو کرنا کچھ اور پڑے. اس چیز پر آپ نے فوکس کرنا ہے کہ کسی طرح سے آپ اپنے وعدوں کو پورا کر سکے. اور اس کے بعد آپ کو ریسرچ کی ضرورت ہے. اب جو کام بھی آپ کر رہے ہیں، چاہے وہ چھوٹا کام ہے، بڑا کام ہے، واٹ ایور، یو نیڈ اے لاٹ آف ریسرچ. آپ اگر ناکام ہوں گے اس ہفتے کسی بھی کام میں تو وہ لیک آف ریسرچ یا لیک آف نالج کی وجہ سے ہوں گے. بلینک اور پلین آپ کو اس ہفتے نہیں بیٹھنا، کیونکہ لیک آف نالج جو ہے وہ ریسرچ جو ہے وہ آپ کے لیے پرابلم ہو سکتا ہے. اس کے بعد آپ نے کسی بھی کام میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے اس کے جو اپ سائڈ اینڈ ڈاؤن سائڈ ہوتی ہے اس کو ضرور چیک کریں، کیونکہ ایسے لگتا ہے کہ آپ کو ایسے کام میں ہاتھ ڈال دیں گے جس کے ٹریڈ سیکرٹ کے بارے میں آپ کو زیادہ نہیں پتا. سو جب تک آپ کو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ریسرچ کے بغیر، نالج کے بغیر کسی کام میں ہاتھ مت ڈالیے گا تاکہ آپ اس سے بچ سکے. اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ آپ کا دل جو ہے نا وہ چاہ رہا ہے کہ میں آؤٹ آف باکس کروں. حالات کہہ رہے ہیں کہ آپ اسی طرح کریں جس طرح سے آپ کرتے چلے آئے ہیں. سو میرا مشورہ یہ کہ آپ دل کی سنیں. آؤٹ آف باکس کرنا، نئی چیزوں کو آزمانا، وہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے. اس کے بعد آپ نے کیئرفل ہونا ہے. آپ نے کیئرفل ہونا ہے اپنی ہیلتھ کو لے کر. اپنی ہیلتھ کو لے کر آپ نے کیئرفل ہونا ہے، کیونکہ آپ کو کھانسی کا یا بریدنگ کا یا لنگس کے حوالے سے کوئی انفیکشن آپ کیری کر سکتے ہیں. یہ ہفتہ آپ سے ہر طرح کی احتیاط مانگتا ہے، اور خاص طور پر اگر آپ کہیں ٹریول کر رہے ہیں، آپ کہیں باہر جا رہے ہیں تو مرکری آپ کے 9ویں گھر میں ریٹروگریڈ ہے. 9واں گھر بہت امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے. آپ نے جو چیزیں جیسے ہوتا ہے نا سمبولیکلی، ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ پڑھائی کرتا ہے صرف گیس پیپر لے کے، گیس پیپر سے کام کرتا ہے اور پوری اسٹڈی نہیں کرتا، اور پھر وہ جو گیس والے سوال تھے وہ پیپر میں نہیں آتے. تو اس طرح کی کوئی سچویشن ہے، یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. اب آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کے اس ہفتے آپ کے من کی، آپ کے دل کی کوئی مراد پوری ہو سکتی ہے. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ کو جیلسی سے بچنا ہے، ایول آئی سے بچنا ہے. آپ کی لو وائب کہہ رہی ہے کہ لو از جسٹ اراؤنڈ دا کارنر. صرف یہ ہے کہ آپ کہیں مس انڈرسٹینڈنگ یا کسی ایسی بات سے، آپ کی بات سے آپ کسی کو ہرٹ مت کر دیں. آپ کی کوئی باتیں ہرٹ فل ہو سکتی ہیں. آپ کے فائنانسز اور ایجوکیشن میں a lot of confusion، کلیئرٹی نہیں ہے. وہ یہاں پر بھی پتا چلا تھا کہ کلیئرٹی کی بہت زیادہ آپ کو ضرورت ہے. آپ کا لاکی نمبر اس ہفتے کا 8 ہے. 8 اس سال کا نمبر بھی ہے، 2024 کا نمبر بھی 8 ہے. 8 جب بھی آتا ہے یہ اپنے ساتھ فراوانی لے کر آتا ہے اور مینیفیسٹیشنز لے کر آتا ہے. اگر آپ کچھ مینیفیسٹ کر رہے ہیں تو آپ کے لیے ہفتہ کافی لکی ثابت ہو سکتا ہے. آپ کا اس ہفتے کا جو لکی سٹون بن رہا ہے وہ بن رہا ہے جس کو ہم کہتے ہیں ایمرلڈ. ایمرلڈ جو سبز رنگ کا پتھر ہوتا ہے، یہ میں نے بھی پہنا ہوا ہے. راک میں یہ اس طرح سے ملتا ہے. دس از ایمرلڈ. ایمرلڈ کا یہ راک ہے. یہ آپ رکھ لیں تو یہ آپ کے لیے لکی ثابت ہوگا. آپ کا جو لکی چارم ہے اس ہفتے کا وہ بن رہا ہے یلو برڈ. پیلے رنگ کا پرندہ لو برڈ. لو برڈ کا امیج بھی آپ کا لکی چارم بن سکتا ہے. آپ کا جو ڈیوائن میسج ہے وہ کہہ رہا ہے کہ معاف کرنے کے لیے دل بڑا کریں مگر دوبارہ اعتبار کرنے کی حماقت نہ کریں. یہ دیکھ لیں کہ آپ کسی پر دوبارہ اعتماد تو نہیں کر رہے. اور اس کے بعد اگر آپ کیڑے مکوڑوں کو شکر یا چینی ڈالتے ہیں، کچھ میٹھا ڈالتے ہیں، جمعے کے روز ڈالتے ہیں، تو وہ آپ کے لیے بہترین ثابت